बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर आफ़ियत से होंगे। आज हम अपना दोहराई का लेक्चर नंबर 5 शुरू करने जा रहे हैं। साबका वाक़फ़ियत के जायज़े का पहला सवाल है, दुनिया का निज़ाम कैसे चल रहा है? जी, तो दुनिया के निज़ाम अल्लाह ताला के चलाने के साथ साथ अगर हम अपनी ज़मीन का निज़ाम देखें तो इंसानों की मेहनत की वजह से ही चल रहा है। दूसरा सवाल है, मुश्किल काम को कैसे करना चाहिए? तो मुश्किल काम को हिम्मत से और मेहनत से और लगातार कोशिश से करना चाहिए। तीसरा सवाल है, कोशिश करते रहने से क्या होता है? जी, तो कोशिश करते रहने से इंसान अपने काम में कामयाब हो जाता है। आज हम सबक नंबर 13 किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों की पढ़ाई और इमला की मशक करते हुए उसका मरकज़ी ख़याल अहज़ करेंगे। अज़ीज़ तलबा, जैसे कि आप जानते हैं कि ये नज़्म इस्माइल मेरठी ने लिखी है, जो कि एक बहुत अजीम शायर थे और बच्चों के लिए ख़ास तौर पर उन्होंने अपना जो है कलाम इस तरह से लिखा है कि उनकी हिम्मत बनाने के लिए, उनकी अखलाकी तरबियत करने के लिए और इनकी ये खिदमात जो हैं वो बिल्कुल भी फ़रामोश करने के काबिल नहीं हैं। तो मेहनत और हिम्मत के बारे में ये नज़्म जो है वो बच्चों की को तहरीक दिलाने के लिए इस्माइल मेरठी ने बड़े खूबसूरत अंदाज़ में लिखी है। तो चलते हैं इसकी पढ़ाई की तरफ। इसका पहला बंद है। और एक और बात कि आप जानते हैं कि जो अशार होते हैं उसके जो अगर 5 मिसरे होते हैं तो फिर उसको मुहम्मस कहते हैं, यानी हमस का मतलब होता है 5, तो इसमें मुहम्मस जो है वो 5 मिसरों वाले शेर को कहते हैं। इसी तरह से मुसद्दस जो है वो 6 मिसरों वाले शेर को कहते हैं और 4 मिसरों वाले शेर को रुबाई कहते हैं, जबकि 3 मिसरों वाले शेर को मुसल्लस कहते हैं। ठीक है, तो ये जो है नज़्म जो है वो इसका एक बंद जो है मुहम्मस के अंदाज़ में है। पहला बंद है, दुकान बंद करके रहा बैठ जो, तो दी उसने बिल्कुल ही लुटिया डबो, न भागो कभी छोड़ कर काम को, तवक्को तो है जो हो सो हो, किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। ठीक है, लुटिया डबोने का मतलब है कि अपना बिल्कुल ही उसको तबाह कर देना अपने खुद को। तो तवक्को जो है उम्मीद को कहते हैं, हैर सो हो जो हो सो हो का मतलब जो भी हो उसके बाद देखा जाएगा। ठीक है, तो इस बंद में शायर जो है वो बता रहा है कि अगर काम को बिल्कुल ख़त्म करके बैठ जाएं और हाथ पे हाथ रख के बैठ जाएं तो फिर जो है वो इंसान को बहुत नुकसान उसका होता है। इस वजह से काम को अंजाम देने के लिए मेहनत करनी चाहिए और काम से भागना नहीं चाहिए, वो कोशिश करते रहना चाहिए। दूसरा बंद है, जो पत्थर पे पानी पड़े मुत्तसिल, तो बेशुबह घिस जाए पत्थर की सिल, रहोगे अगर तुम नहीं मुस्तकिल, तो एक दिन नतीजा भी जाएगा मिल, किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। मुत्तसिल मतलब लगातार, बराबर। बेशुबह मतलब इसमें कोई शक नहीं है। पत्थर की सिल, जो पत्थर की मसत्ता इसकी सतह होती है। अगर वो मुस्तकिल को कहते हैं हमेशा काम करते रहना। ठीक है, इसमें भी शायर जो है वो पत्थर पे पानी पड़ने की मिसाल दे के कह रहा है कि अगर लगातार पानी पे पत्थर जो है पानी जो है वो पत्थर के ऊपर गिरता रहे तो वो उसमें भी सुराख हो जाता है और उसकी जो सतह होती है वो बिल्कुल घिस जाती है। तो इसी तरह से कोई शक नहीं कि अगर मुसलसल इंसान मेहनत करता रहे मुस्तकिल मिजाजी के साथ तो उसको नतीजा उसका मिल जाता है। अगर नहीं करेगा तो फिर भी नाकामी की सूरत में उसका नतीजा उसको मिल जाएगा, इसलिए हमेशा कोशिश करते रहने चाहिए। तीसरा बंद है, ये माना कि मुश्किल बहुत है सबक, बुरा है मगर इस्तिराब और कलक, दोबारा पढ़ो फिर पढ़ो हर वरक, पढ़े जाओ जब तक है बाकी रमक, किए जाओ कोशिश मेरे दोस्तों। मतलब ये तालिब इल्मों के को तहरीक दिलाने के लिए इस बंद में शायर कह रहा है कि अगर तुम्हें सबक मुश्किल लगता है, पढ़ाई मुश्किल लगती है,
تو اس میں دکھی ہونے کی یا افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، رنجیدہ خاطر ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اس کو بار بار پڑھو اور ہر ورق کو، ہر صفحے کو بار بار پڑھتے رہو جب تک کہ وہ یاد نہ رہے اور یاد نہ ہو جائے، اور جب تک تمہیں ہمت ہے، رمق کو کہتے ہیں، ہمت کو کہتے ہیں، جان کو کہتے ہیں، تو تب تک اس کو پڑھتے رہو اور کوشش کرتے رہو، انشاءاللہ کامیابی مل جائے گی۔ اگلا بند ہے، اگر طاق میں تم نے رکھ دی کتاب تو کیا دو گے کل امتحان میں جواب، نہ پڑھنے سے بہتر ہے پڑھنا جناب، کہ ہو جاؤ گے ایک دن کامیاب، کیے جاؤ کوشش میرے دوستو۔ اگر ہمت ہار کر کتاب جو ہے الماری میں رکھ دی جائے کہ ہمیں سبق نہیں یاد ہو رہا، تو پھر اگر امتحان میں تم جاؤ گے تب بیٹھو گے تو پھر تمہیں وہ سبق نہیں آئے گا، ٹھیک ہے، امتحان میں جواب نہیں ہوں گے سوالوں کے جواب جو پوچھے جائیں گے پرچے میں، تو اس لیے نہ پڑھنے سے بہتر یہ ہے کہ اس کو بار بار پڑھیں، اور پھر اس طرح سے پڑھنے سے، کوشش کرنے سے کامیابی مل جائے گی، اس لیے کوشش کرتے رہو۔ آخری بند ہے، جو بازی میں سبقت نہ لے جاؤ تم، خبردار ہرگز نہ گھبراؤ تم، نہ ٹھٹکو نہ جھجکو نہ پچھتاؤ تم، ذرا صبر کو کام فرماؤ تم، کیے جاؤ کوشش میرے دوستو۔ بازی کھیل کو کہتے ہیں، سبقت کہتے ہیں جیتنے کو، آگے بڑھ جانے کو، اول آنے کو، اور ٹھٹکو مطلب ڈر کے ٹھہر جانا، جھجکنا شرمانا، پچھتانا مطلب اب نے کیے پر شرمندہ ہونا۔ تو صبر سے کام فرمانے کا مطلب یہ ہے کہ صبر کے ساتھ صبر کا مظاہرہ کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کھیل رہے ہیں اور اس میں آپ نہیں جیتتے تو اس میں جو ہے وہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی اگلے دفعہ جو ہے وہ اس بات کی ضرورت ہے کہ آپ کھیل میں حصہ ہی نہ لیں اور شرمائیں اور جھجکتے رہ جائیں، بلکہ ہمت سے، صبر سے کام لیتے ہوئے دوبارہ کوشش کریں اور پھر انشاءاللہ کامیابی مل جائے گی۔ اور یہ ایک بہت خوبصورت نظم ہے جو کہ مولانا اسماعیل میرٹھی نے لکھی، اور بچوں کو تحریک دلانے کے لیے کہ ناکامیاں بھی ہوتی رہتی ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کوشش کرنا چھوڑ دیں، بلکہ ناکامی کو جو ہے وہ کامیابی میں بدلنے کے لیے لگاتار کوشش کرتے رہیں، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم اس کا مرکزی خیال بھی دیکھیں گے ساتھ میں کہ محنت سے جی چرانا ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیشہ مستقل مزاجی سے کام لیتے ہوئے ہمت اور محنت سے پڑھائی کریں تو اس کے نتیجے میں شاندار کامیابی ملتی ہے۔ اسی طرح زندگی کے ہر میدان میں حوصلہ ہارے بغیر اپنا کام کرتے رہنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ خوبصورت نظم ہے اور اس کا خوبصورت سا مرکزی خیال بھی ہے، اور اس پر آپ انشاءاللہ عمل بھی کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو تفہیم کی جانچ کے لیے سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے، سبق یاد کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ جی، سبق یاد کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر مشکل سبق ہے تو اس کو بار بار پڑھنا چاہیے۔ دوسرا سوال ہے، کھیل میں ناکامی پر کیا کرنا چاہیے؟ تو کھیل میں ناکامی پر ہمت نہیں ہارنی چاہیے، بلکہ دوبارہ کوشش کرتے رہنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور تیسرا سوال ہے، اس نظم سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ تو اس نظم سے ہمیں ہمت کے ساتھ، محنت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ اور جرأت مندی کے ساتھ اپنے کام کو جاری رکھنے کے لیے کوشش کرتے رہنے کا سبق ملتا ہے۔ تو آج کا جو پیغام ہے وہ بھی قرآن پاک کی سورت ہے، سورت النجم کی آیت نمبر 39 ہے، وَأَن لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، اور یہ کہ انسان کو وہ ملتا ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کوشش کرتے رہنا چاہیے اچھائی کے لیے، اور مثبت کوشش جو ہے وہ ہم پر لازم ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ اس کا انعام ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی عطا کرے۔ تو آج کا گھر کا کام ہے کہ سبق نمبر 13 کی پڑھائی، املا کی مشق کریں اور مرکزی خیال کو کاپی پر خوش خط لکھیں اور یاد کریں۔ جی عزیز طلبہ، اپنے آن لائن کلاسز میں پہلے مرکزی خیال جو ہے وہ نہیں لکھا، تو اب آپ اس کو لکھیں گے کاپی پر، اس کو خوش خط یاد بھی کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔